बॉर्डर में जो कारोबार के हवाले से जो वहाँ का रोजगार है लोगों का, जी तो उस पर काफ़ी कदगन है, काफ़ी परेशानियां हैं, काफ़ी। तो इस हवाले से क्या कोई मैकेनिज्म आप लोगों के पास है लोगों का कि चूल्हा जो है वो बॉर्डर से चलता है। तो इसमें देखिए काफ़ी मुश्किलात हैं। एक हफ्ते के लिए बॉर्डर खुलता है, फिर 3 महीनों के लिए बॉर्डर बंद है। हमारे पास कोई पॉलिसी नहीं है, कोई मैकेनिज्म नहीं है। मैं मानता हूं कि हमारी गवर्नमेंट है, हमें एक अच्छे पॉलिसी मुरतब करने की ज़रूरत है, बॉर्डर को खोलने की ज़रूरत है, लोगों को रोज़गार प्रोवाइड करने की ज़रूरत है, क्योंकि इसके अलावा सिंध की देयर अगर इज़ बात नो करें तो वे अदर ये सियासी जमात जो है ना, ऐवान बाला यानी सदर तक भी उनको, लेकिन बलूचिस्तान के जो मामलात हैं, हालात देखिए, हैं, उस अब तरफ भी नहीं जा। मकरान का एक सबसे बड़ा मसला बॉर्डर ट्रेड है, और दूसरा बिजली के हवाले से अगर मैं बात करूंगा तो हमारी टोटल जो है वो बिजली ईरान से आ रही है। वहाँ इतनी लोड शेडिंग है कि हद से ज़्यादा। पाकिस्तान में जो सियासी जो बोलचाल है इस वक्त, उसमें पीपल्स पार्टी का जो किरदार है वो सबसे अहम है। तो मेरे लेकिन वालिद मीर मोहम्मद अली रिंद साहब, उनकी काफ़ी जो है अपनी पॉलिटिकल स्ट्रगल्स हैं। मीर गोसबख्श बिजनजो जैसे मंजे हुए मैंने अपने पॉलिटिक्स का आगाज़ किया 2005 में। हमने देखे पॉलिटिक्स में काफ़ी पेचीदगियाँ भी देखे हैं। मेरे वालिद साहब ने भी काफ़ी मुश्किलात का सामना किया है। क्योंकि बलूचिस्तान में तो फैक्ट्रियां तो है नहीं कि चले भाई लोग फैक्ट्रियों में जाके काम करें। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं रहमान आज़क। चागिर्द न्यूज़ में आज हम रियल टॉक में बात करेंगे एक ऐसे मंजे हुए सियासतदान से जिन्होंने अपने घर के अंदर ही सियासत का जो वो मामलात हैं, जो चीज़ें वो अपनी आंखों से देखकर उस घराने में वो सियासी जो शऊर उनको मिला, उससे लेकर आज वो पाकिस्तान के सियासी मैदान में उनको अब्दुल रऊफ़ रिंद के नाम से जाना जाता है। और वो इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ऐसे सियासतदान हैं जिन्होंने अपनी सियासी कैरियर में बहुत सारे ओहदों का मज़ा लिया, बल्कि हर ओहदे में उन्होंने वो काम कर दिखाया जो कि बलूचिस्तान में बहुत सारे काफ़ी जो रहनुमा हैं उन्होंने वो कर न सके। तो हम उनसे उन्हीं की ज़ुबानी जानते हैं कि आया बलूचिस्तान में इस वक्त जो सियासी कशमकश है या और बहुत सारे मामलात हैं, उनमें उनका क्या मौक़िफ़ है, वो इस पर क्या कहते हैं। हम अपने प्रोग्राम में रऊफ़ रिंद को खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम रऊफ़ रिंद साहब। बड़ी मेहरबानी जी, थैंक यू सो मच। बहुत शुक्रिया जनाब, आपने कीमती वक्त से टाइम निकाला और हमारे चैनल को टाइम दिया। बात करते हैं आपकी सियासी कैरियर की, और पाकिस्तान में जो सियासी जो बोलचाल है इस वक्त, उसमें पीपल्स पार्टी का जो किरदार है वो सबसे अहम है। आप अपने बारे में ये बताएं कि ये जो सियासी सफ़र है इसका इब्तिदा कैसे और कैसे कैसे स्ट्रगल्स आपने किए। सबसे पहले जो थैंक यू सो मच कि आपने मुझे प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया। देखिए, मैं थोड़ा अपने पॉलिटिकल जो है बैकग्राउंड की तरफ अगर जाना चाहूँ तो मेरे वालिद मीर मोहम्मद अली रिंद साहब, उनकी काफ़ी जो है अपनी पॉलिटिकल स्ट्रगल्स हैं। मीर गोसबख्श बिजनजो जैसे मंजे हुए लीडर, एक ऐसा दौर था जब उन्होंने जो है इकट्ठे अपनी जो है पॉलिटिक्स या समझ लें उनका पीक टाइम था। तो असल में देखें, हमारा अगर हम पॉलिटिक्स एज अ होल अगर फैमिली के हवाले से बात करें तो मैं स्टार्ट लेना चाहूँगा जब पाकिस्तान में जब मजलिस शूरा का दौर था, तो मकरान की हमारी जो है टोटल मजलिस शूरा में एक सीट हुआ करती थी। तो मेरे वालिद साहब के जो बड़े भाई थे हाजी मीर अली अकबर रिंद साहब, तो उन्होंने वाहिद ऐसे फ्रॉम मकरान शख्सियत हैं कि 11 साल जो हैं उन्होंने मजलिस शूरा में मकरान की नुमाइंदगी की है। फिर मेरे वालिद ने अपना जो पॉलिटिकल करियर स्टार्ट किया था 18 साल की उम्र में, वो इलेक्ट हुए थे एज बीडी मेंबर। बीडी मेंबर असल में उस टाइम एक लोकल बॉडीज़ का सिस्टम था, तो उसमें बीडी मेंबर्स होते थे। फिर उसके बाद उन्होंने जो है प्रोविंशियल लेवल की सियासत की 1985, 1990 और 97 में वो इलेक्ट हुए MPA। फिर 2009 में वो सेनेटर भी इलेक्ट हुए। तो वहाँ से जो है फिर ये सिलसिला था, और फिर बाद में जब मैंने अपने पॉलिटिक्स का आगाज़ किया 2005 में, 2005 में जब लोकल बॉडीज़ के इलेक्शंस हो रहे थे तो मैंने उसमें कॉन्टेस्ट किया और डिस्ट्रिक्ट तुर्बत केज का नाज़िम मुंतखब हुआ। फिर उसके बाद 2018 में मैंने जो है बलूचिस्तान अवामी पार्टी के प्लेटफॉर्म से
आई वॉज द टिकट होल्डर, मैंने कॉन्टेस्ट किया, मैं जीता। फिर CM का जो है एडवाइज़र में मुंतखब हुआ और स्टेटस मिनिस्टर फिशरीज़ की मेरे पास थी। इसी तरह मेरे जो है कज़न है मीर असगर रेंज साहब, वो भी 3 दफ़ा 2002 में, 2008 में और 2024 में वो MP इलेक्ट हुए हैं। राइट नाउ ही इज़ पार्लिमानी सेक्रेटरी एनर्जी डिपार्टमेंट बलूचिस्तान। तो इस तरह से जो है, और हमने देखे पॉलिटिक्स में काफ़ी पेचीदगियाँ भी देखे हैं। मेरे वालिद साहब ने भी काफ़ी मुश्किलात का सामना किया है, स्पेशली अगर उन दिनों की हम अगर बात करें तो अब कंपेयर करें आज के जो दिन की बात, अगर आज की हम बात करें तो उन दिनों देखिए सियासत आज़ादाना तरीके से की जाती थी। लोगों का जो है आपको कोई उस तरह की बंदिशें नहीं थी, रुकावटें नहीं थी, हर्डल्स थे, परेशानियां थी, क्योंकि गौसबख्श बिजंजो जैसे एक चीदे लीडर को भी जेल जाना पड़ा था। मगर अगर कंपेयर करें जो आजकल जो ये जो पॉलिटिक्स का एक समझता हूँ मैं कि जवाल आया है, यहाँ तो बाकायदा सियासतदानों को सियासत करने से रोका जा रहा है। पॉलिटिक्स जो है वो सियासत जो है डीरेल की जा रही है, जो एक जमहूरी तर्ज सियासत है वो हमें करने नहीं दिया जा रहा है। अवाम को अपनी रख के रायदही से महरूम किया जा रहा है। अच्छा, आपने कहा कि आवाम को अपने रायदही से महरूम किया जा रहा है, तो क्या यही वजह थी कि आप जो लास्ट इलेक्शन में कॉन्टेस्टेंट थे लेकिन फिर आप कामयाब ना हो सके? इसके पीछे क्या मुहर्रिकात थे? क्या आप समझते हैं कि ये मतलब जानबूझकर आपके खिलाफ कोई साजिश रची गई थी कि आप सामने ना आए, जो कि आप बल्कि बहुत बड़े सियासी बैकग्राउंड से ताल्लुक़ रखते थे, उसके बावजूद भी? देखिए इसमें काफ़ी इसमें मैं समझता हूँ कि वजूहात थी। एक तो जैसे मैंने कहा कि हमें आज़ादाना तरीके से सियासत करने नहीं दिया जा रहा है, तो इसमें काफ़ी मुश्किलात हैं, काफ़ी हर्डल्स हैं। लेकिन हम सियासी लोग हैं, हम जमहूरी तर्ज सियासत पे यकीन रखते हैं। तो उसी तरह से व्हेन आई वाज कॉन्टेस्टिंग इलेक्शन, तो मैंने पीपल्स पार्टी के जो है टिकट से 2024 का इलेक्शन कॉन्टेस्ट किया था। मगर इस तरह की देखें हर्डलें जो है मेरे सामने पेश की गई। जो मेरा अपना आबाई जो तहसील है, इलाका, यूनियन कौंसिल, या पोलिंग की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, मैं पूरे तहसील की बात कर रहा हूँ, दैट इज़ मंद। तो वो पूरे तहसील को मतलब ब्लॉक किया गया था। तो उस टाइम मतलब तहसील में जितने भी पोलिंग स्टेशंस थे वो सारे बंद किए गए थे। आवाम को जो है पोलिंग स्टेशनों तो कोई रसाई नहीं थी। हम इवन खुद जो है बीइंग जो पॉलिटिकल वर्कर या सियासतदान नहीं जा सकते थे। तो हमारे असल में मेरे कॉन्स्टिट्यूंसी के अपना बेस है, एक इलाका है मंद का, दूसरा है नेगवर का, एक दश्त। अब दश्त जो है हमारा एक मैं समझता हूँ सियासी किला है, हमारा गढ़ है। ज़र्रेंबोग स्पेशली अगर हम बात करें तो मेरे वालिद साहब के जो बड़े भाई थे जिनका जिक्र मैं पहले कर चुका हूँ, उनका घर है। तो वहाँ का जो पोलिंग स्टेशन है उसको उठा के तहसील हेडक्वार्टर कुड्डान में लाना कम से कम मेरे ख्याल से 100 से ज़्यादा किलोमीटर का सफ़र होगा। शिफ्ट करना एक नाजायज़ अमल, तब कहाँ वहाँ के लोग आके यहाँ वोट कास्ट करेंगे। उसी तरह कुंबेल जैसे हमारा एक इलाका है, उसकी यूनियन कौंसिल को मज़ीद 80-70 किलोमीटर कोहक के इलाके पे ले जाना। तो एक इस तरह का माहौल एक क्रिएट किया गया था कि किसी न किसी तरह हमारे जो है हमारे जो वोटर्स हैं उनको रोका जाए, के रायदही से महरूम किया जाए। तो मैं समझता हूँ ये एक साजिश थी। देखें, जो मेरे वालिद साहब का जो विज़न था, उनको पता था कि अगर मुझे एक दफ़ा असम्बली में आने का मौका मिला तो उनका जो विज़न है, जो उनकी सोच है, मैं उसको लेके जाऊंगा असम्बली में, वहाँ लोगों की आवाज़ बनूंगा, जो बहुत सारे लोगों को गवारा नहीं थी। उनको पता था कि एक दफ़ा अगर जो है मीर साहब का अगर ये विज़न पनप गया तो शायद आगे उनकी सियासत ख़त्म हो जाएगी, आगे उनको मौका नहीं मिलेगा। अच्छा रऊफ रेंज साहब, जैसे आपने कहा कि अगर आपके वालिद साहब को असम्बली में जाने का मौका मिलता तो शायद जो है ना वहाँ पर आवाम के लिए कुछ वो कर लेते, लेकिन चलें वो नहीं, उनको मैं मौका मिला था 3 दफ़ा। मैं अपनी बात कर रहा हूँ कि मुझे मौका नहीं दिया गया कि मैं असम्बली में जाऊं और उनके विजन को आगे बढ़ाऊं। लेकिन मैं इसी बात को आगे लेकर जा रहा हूँ। ठीक है, लेकिन आप मुझे ये बताएं कि आपने वैसे एक सियासतदान के
اور مختلف جو سیاسی پلیٹ فارم سے اپنے جو ہے سیاست اور مختلف عہدوں پہ آپ نے کام کیے. بہت سارے آپ کوآرڈینیٹر بھی رہے ہیں, آپ بی اے پی میں بھی بہت سارے معاملات تھے آپ کے حوالے سے. تو کہیں کہیں ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ عہدوں کے ہونے کے باوجود بھی عوامی مسائل کی طرف مطلب آپ لوگوں کو کوئی نگاہ نہیں تھی. تو کیا آپ نے اپنے دور اقتدار میں, اقتدار کہنے کا مقصد ہے جب بھی آپ کو عہدوں پر کام کرنے کا موقع ملا, تو آپ نے کچھ چیدہ کام کیے اپنے علاقے کے لیے؟ جی بالکل کیے ہیں. دیکھیں مجھے سب سے پہلے جو اگر میں اپنا ناظم شپ سے اسٹارٹ کروں تو اس دور میں اسپیشلی ہم ایجوکیشن کی اگر بات کریں, وہاں اصل میں ہم نے کچھ پرورٹیز اپنے سامنے رکھے تھے. آپ کو پتہ ہے کہ بلوچستان ایک پسماندہ علاقہ ہے. بلوچستان میں وسائل اتنے ہیں, بلکہ مسائل اتنے ہیں کہ اگر پورے صوبے کا بجٹ اگر 5 سال آپ ایک ضلع پہ بھی لگا دیں وہاں کے مسئلے ختم نہیں ہوں گے. تو سب سے پہلے دیکھیں ہم نے یہ فیل کیا کہ ہمارے جو ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کا جو بجٹ ہے وہ ضلع کو چلانے کے لیے ناکافی ہے. اب تربت اگر ہم ضلع کی اگر میں بات کروں تو تربت ضلع جو ہے آفٹر کوئٹہ از دا سیکنڈ لارجسٹ ڈسٹرکٹ آف دا پروونس. آبادی کوئٹہ کے بعد جو ہے قریب تقریباً 10 لاکھ تربت کی آبادی ہے, جو سب سے بڑا آبادی کے حساب سے کوئٹہ کے بعد دوسرا بڑا ضلع ہے. اگر ہم پروونشل اسمبلی کی سیٹوں کی بات کریں تو کوئٹہ کے بعد تربت کی جو ہے 4 اسمبلی کی سیٹیں ہیں, صوبے اسمبلی کی سیٹیں ہیں, اور 2 جو ہے نیشنل اسمبلی کی سیٹیں ہیں. ایک طرح سے اگر ہم دیکھیں تو کوئٹہ کے بعد سب سے بڑا ضلع تربت ہے. اب وہاں کے دیکھیں مسائل اب کی اگر بات کریں یا میں پیچھے چلا جاؤں, جس طرح میں 2005 کی بات کر رہا تھا اس ٹائم زیادہ تھے. تو ہمیں یہ فیل ہوا کہ اب کس طرح دیکھیں ان کو جو ہے لوگوں کے مسائل ہم ایڈریس کریں, ان کے حل کی طرف جائیں. تو کچھ ہماری نظر پروونشل اسمبلی کی طرف تھی کہ کچھ وہاں سے فنڈ اکٹھے کریں, مگر کب تک مطلب ہم نے یہ پلان کیا کہ کیوں نہ ہم اپنے جو ضلع کے مسائل ہیں ضلع میں رہتے ہوئے ریسورسز کو استعمال کر کے ان کے حل کی طرف جائیں. تو ہم نے گڈ گورننس اینڈ ڈیولپمنٹ ایک فورم سب سے پہلے وہ اسٹیبلش کیا. اب اس میں ہم نے کیا کیا, جو اس میں جو انٹروڈکٹری میری میٹنگ تھی, تو میں ایز ڈسٹرکٹ ناظم میں نے جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں, این جی او سیکٹر, سول سوسائٹی, ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کے لائن ڈپارٹمنٹ, ان کے ہیڈز, میں نے سب کو بلایا. میں نے بولا دیکھیں ہم سب تربت میں یا کیچ میں بیٹھے ہوئے ہیں, ہم سب کا ایک مقصد ہے کہ کیچ کی بہتری کے لیے کام کرنا, تو کیوں نہ ہم مل کے کام کریں. تو انہوں نے اس چیز کو بہت سراہا. اسپیشلی جو سول سوسائٹی ہے, این جی او سیکٹر کی میں بات کروں, انہوں نے بولا ہمیں تو موقع چاہیے کہ ہماری آواز آپ صوبے تک لے کے جائیں, کوئی ایسا بندہ نہیں ہے. میں نے بولا آپ کو میری سپورٹ کی ضرورت ہے, مجھے آپ کی. تو ہم نے گڈ گورننس اینڈ ڈیولپمنٹ فورم اسٹیبلش کیا. آئی بائی ڈیزگنیشن ڈسٹرکٹ ناظم, آئی بیکیم دا چیف پیٹرن آف دیٹ فورم. پھر اس میں جتنے بھی این جی اوز ہیں اور رجسٹر سول سوسائٹی آرگنائزیشنز ہیں, ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کے جو لائن ڈپارٹمنٹ کے ہیڈ, سب نے میں نے سب کو لیا ایز ممبر. تو ہم مشترکہ دیکھیں جب ہم اپنے ضلع کا جب بجٹ بنا رہے ہوتے تھے تو کہیں پہ ہم دیکھتے تھے کہ اسکول ہے آلریڈی ایس پی او یا این آر ایس پی اس پہ کام کر رہا ہے, یا این سی ایچ ڈی اس پہ کام کر رہا ہے. تو فنڈ کی اوور لیپنگ کو روکنے کے لیے پھر ہم ضلع کے بجٹ میں اس اسکول کو ڈراپ کرتے تھے کہ این آر ایس پی اس پہ فنڈ کر رہا ہے, ہم کسی اور جگہ جا کے اسی طرح کوئی واٹر سپلائی اسکیم کہیں پہ لگا رہا ہے, کہیں پہ کوئی جو ہے سیوریج کا نظام بنا رہا ہے. تو اس طرح کر کے جو ہے ہم نے کافی چیزوں کو کور کیا. ایون 2007 میں ایک بڑے پیمانے پہ تربت میں فلڈ آیا تھا, تو انڈر دس فورم آئی اسٹیبلش دا ڈیزاسٹر مینجمنٹ سیل ان مائی آفس. تو میں نے اس فورم, اب اس ٹائم میں حالات تھوڑے ہمارے بہتر تھے, فوراً جو این جی اوز تھی ان کو آنے کے لیے این او سی کی ضرورت نہیں تھی. تو ہم نے انڈر دس فورم میں نے ان کو بولا کہ جتنے بھی این جی اوز ہیں, ڈونر ایجنسیز ہیں, آپ لکھیں آ کے اس فلڈ میں ہماری ہیلپ کریں. تو آپ یقین کریں کہ روٹری کلب جو ہے وہ تربت آ گئی تھی. ایک میرے خیال سے کوئی جو ہے فرینچ این جی او تھی, نام میرے ذہن میں نہیں آ رہا, وہ آئے تھے تربت, انہوں نے ہمیں اچھا خاصا ہیلپ آؤٹ کیا تھا. اب اس فورم پہ ہم نے یہ فیل کیا کہ اب ہم ایک ایسا ایک سیگمنٹ اس کا انٹروڈیوس کریں جس کی کوئی لمٹ نہ ہو.
دیکھیں ہم نے کام کرنا تھا, ہم نے یوتھ کو امپاور کرنا تھا, ہم نے جو ہے اسپورٹس مین کو امپاور کرنا تھا, ہم نے ایجوکیشن کے لیے کام کرنا تھا, ہیلتھ کے لیے کام کرنا تھا. تو ہم نے اس میں شارپ کے نام سے ایک پروگرام ہم نے لانچ کیا. شارپ کے لفظی معنی بھی تیز ہے, پھر اس کی اگر آپ اس پہ ایبریویشن پہ جائیں تو سرچ ہونر اینڈ ریوارڈ پروگرام. تو ہمارا مقصد یہ تھا کہ ہم چاہے اسپورٹس ہو, چاہے کلچر ہو, میوزک ہو یا ایجوکیشن ہو, ہم ٹیلنٹ کو سرچ کریں, سامنے لائیں, اس کو ریوارڈ کریں. تو پہلے سیگمنٹ میں ہم نے ایجوکیشن پہ کام اسٹارٹ کیا. وہ بھی کنٹینیو ہے سر؟ نہیں, کہاں کنٹینیو ہے, وہ تو ختم ہو گیا. اچھا سر, ایک اور آپ کی بات تو کنٹینیو ہے, ایک اور سوال آپ سے یہ چاہوں گا کہ جی اب جو کہ بلوچستان میں اور سندھ کے اندر آپ لوگ ایک سیاسی بڑے سیاسی مطلب پولیٹیکل پارٹی سے ابھی آپ کا تعلق ہے, چاہے وہ بلوچستان کی بات کریں, ہم سندھ کی بات کریں, اور جہاں سندھ کی اگر بات کریں تو یہ سیاسی جماعت جو ہے نا ایوان بالا یعنی صدر تک بھی ان کو, لیکن بلوچستان کے جو معاملات ہیں, حالات ہیں, ہم اس طرف بھی نہیں جاتے کہ وہ تو ہمیشہ سے ہی مطلب ڈاما ڈول رہے ہیں. لیکن جہاں پر بارڈر مینجمنٹ کی بات کی جاتی ہے یا بارڈر میں جو کاروبار کے حوالے سے جو وہاں کا روزگار ہے لوگوں کا, تو اس پر کافی قدغن ہیں, کافی پریشانیاں ہیں, کافی. تو اس حوالے سے کیا کوئی میکینزم آپ لوگوں کے پاس ہے کہ اس کو مطلب فی الفور اور مطلب ترجیحی بنیادوں پر اس کا حل تلاش کیا جاتا ہے کہ وہاں کے جو لوگ ہیں جو بارڈر, کیونکہ بلوچستان میں تو فیکٹریاں تو ہیں نہیں کہ چلیں بھائی لوگ فیکٹریوں میں جا کے کام کریں, لیکن یہ ایک جو ریسورس ہے اس کو یوز کیا. دیکھیں آپ نے بڑی اچھی بات کی. دیکھیں میرا بلوچستان کے جس خطے سے تعلق ہے, کھیچ کی اگر میں بات کروں یا مکران ایز اے ہول میں بات کروں, تو ہمارے جو ہے روزگار نہ وہ ملز ہیں نہ فیکٹریز ہے, لوگوں کا گزر بسر, ایون میں سمجھتا ہوں لوگوں کا چولہا جو ہے وہ بارڈر سے چلتا ہے. تو اس میں دیکھیں کافی مشکلات ہیں. ایک ہفتے کے لیے بارڈر کھلتا ہے, پھر 3 مہینوں کے لیے بارڈر بند ہے. ہمارے پاس کوئی پالیسی نہیں ہے, کوئی میکینزم نہیں ہے. میں مانتا ہوں کہ ہماری گورنمنٹ ہے. دیکھیں گورنمنٹ میں آپ رہتے ہوئے ہمیشہ جو اچھا ایک میں سمجھتا ہوں پولیٹیکل ورکر یا ایک ایسا شخص جو اپنی پارٹی کے ساتھ مخلص ہے یا اپنے جو ہے جو گورنمنٹ کی سیٹ اپ سے مخلص ہے, تو دیکھیں خوشامد کرنے والے لوگ بہت ہیں. تو میں ان میں سے نہیں ہوں. جس طرح جو میری پولیٹیکل گرومنگ ہوئی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ کے گورنمنٹ میں یا آپ کے پارٹی میں کوئی خامی ہے, کوتاہی کمی ہے, آپ اس کو ایڈریس کریں. آپ اپنی بڑے لیڈرشپ کے پاس جائیں, آپ بولیں کہ جی یہ چیز ہمارے پارٹی میں ہے, برائے مہربانی آپ اس کو حل کریں تاکہ اس کا کریڈٹ بھی ہماری پارٹی کو جائے. تو سوری ٹو سے کہ ہمارے پاس نہ کوئی پالیسی ہے نہ کوئی میکینزم ہے, اور ہمیں ضرورت ہے. دیکھیں اب مکران کا ایک سب سے بڑا مسئلہ بارڈر ٹریڈ ہے, اور دوسرا بجلی کے حوالے سے اگر میں بات کروں گا تو ہماری ٹوٹل جو ہے وہ بجلی ایران سے آ رہی ہے. وہاں اتنی لوڈ شیڈنگ ہے کہ حد سے زیادہ. ایون میرا جو آبائی گاؤں ہے مند, کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ صرف 5 گھنٹے وہاں بجلی ہوتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ وہاں جو گراس روٹ لیول پہ بھی وہاں پہ کچھ مسائل ہیں, مگر دیکھیں ایک میکینزم ایک ایسی چیز ہوتی ہے کہ اگر کوئی آپ کی ایک میکینزم ہو, کوئی اچھی پالیسی ہو, تو کس مسئلے کا حل نہیں ہے, کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. ہمیں ایک اچھے پالیسی مرتب کرنے کی ضرورت ہے, بارڈر کو کھولنے کی ضرورت ہے, لوگوں کو روزگار پرووائڈ کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ اس کے علاوہ دیر از نو وے ادر. روفن صاحب ماشاءاللہ دیکھیں باتیں تو بہت ساری ہیں. اب یہ جو ٹائم ہے نا یہ ہمیں جو نا روک رہا ہے, لیکن دیکھو تشنگی ہے, ابھی بہت ساری باتیں ہیں, بہت سارے سوالات ہیں جو کہ ہم نے آپ سے پوچھنا ہے. ناظرین دیکھیں یہاں پر ختم نہیں ہوگا, لیکن ہم ایک اور مزید ایپیسوڈ کریں گے رؤف رند صاحب کے ساتھ, ان سے مزید بات کریں گے. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں, اللہ حافظ.